मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुबशर नज़ीर कुरैशी और आप देख रहे हैं आवाज़ पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हकीकी मानों में पाकिस्तान के पॉजिटिव फेस से हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं। मेरी मुराद रावलपिंडी के नौजवान असद बिन आज़म से है, जिन्हें बचपन से ही कुतुब बीनी का बेहद शौक था और ये सिलसिला जारी और सारी रहा। 5वीं में इनकी तहरीरें रिसालों की जीनत बनी और 8वीं में इनके पहला किताबचा शाया हुआ जिसका नाम था कि मैं पाकिस्तान हूँ। उसके बाद इनकी पहली किताब मैट्रिक में ही पब्लिश हो गई जिसका नाम था अजीम मुसलमान साइंसदान, और उस किताब ने मार्केट में आते ही तहलका मचा दिया। बाकी की गुफ्तगू हम असद बिन आज़म से करते हैं और आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनकी ज़िंदगी के हवाले से और उनकी कामयाबियों के हवाले से उनसे चंद अहम सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आवाज़ पाकिस्तान को टाइम दिया। सबसे पहले हमारे नाजरीन को बताइएगा कि आजकल के दौर में तो हमारे नौजवान किताब और कुतुब बीनी से बेहद दूर हो गए हैं, तो वो क्या ऐसी चीज़ थी जिसने आपको ना सिर्फ किताबें पढ़ने बल्कि किताबें लिखने पर भी मजबूर कर दिया? लेकिन घर का माहौल था हमारे और किताबें पढ़ना, मुताला करना, तो मुताले की आदत बहुत ज़्यादा थी। और इसी मुताले की आदत ने जब आपके पास अल्फाज का ज़ख़ीरा मौजूद होता है और आपके अंदर जो है इल्म का समंदर ठाटे मारा होता है, तो ज़रूर ज़ाहिर बात है वो या तो इजहार कर कर अपने इल्म को दूसरों तक पहुंचाता है या फिर लिख कर अपने जज्बात और ख़यालात का इजहार दूसरों से करता है। तो यही वजूहात बनी कि मुताले का शौक़ था, मुताला करता रहा। बचपन से जो है वो कहानियाँ पढ़ने का, बच्चों के रसाइल पढ़ने का या फिर कॉलम्स पढ़ने का बहुत शौक़ रहा, रोज़ाना पढ़ा करता था। तो इस हवाले से किताब का भी शौक़ फिर खुद ब खुद जो है वो परवान चढ़ा। हाँ जी बिल्कुल। असद बिन आज़म जो है वो एक अच्छे लिखारी के साथ साथ एक अच्छे मुकर्रर भी हैं और ये मुख्तलिफ़ आल पाकिस्तान मुकाबलों के चैम्पियन भी हैं, और इस तरह के नौजवान जो है ये पाकिस्तान का पॉजिटिव फेस हैं। मैं इनसे ये पूछना चाहूँगा कि अब तक ये कितनी किताबें लिख चुके हैं और इनकी मशहूर किताबों में के नाम भी ये बता दें। जी, मेरी सबसे पहली किताब थी मैं पाकिस्तान हूँ, और उसके बाद जो मैंने क्लास 8 में 12 साल की उम्र में लिखी थी, और उसके बाद मेरी किताब अजीम मुसलमान साइंसदान आई, फिर निशान हैदर आई, शुक्रिया पाकिस्तान, पाकिस्तान के रोशन सितारे, अरफा करीम, और ये सिलसिला जारी रहा। अभी बहुत सी किताबें ऐसी हैं जो कि पब्लिश नहीं हुई, लेकिन वो मैं लिख चुका हूँ। और कहते हैं अभी इसकी जो पब्लिशिंग का जो प्रोसीजर है, मरहला है, वो बरकरार है अभी, और कोशिश है कि इंशाल्लाह अनकरीब और बहुत जल्द जो है उसको पब्लिश किया जा सके। और इनकी एक और खासियत हम आपसे शेयर करते चले कि असद बिन आज़म को ये एजाज़ भी हासिल है कि इन्होंने अपनी एक किताब इस वक्त के हमारे वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान खान साहब को भी पेश की। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि वो कौन सी किताब थी जो आपने खान साहब को पेश की और वो कैसे आपकी खान साहब से मुलाकात हुई? जी, मेरी मुलाकात हुई थी, उन्होंने बनी कला इन्वाइट किया था और मैंने अपनी किताब उनको तोहफे में दी और बहुत अप्रिशिएट किया उन्होंने इस चीज़ को। और बल्कि ये भी कहा कि आपको जब भी हमारी ज़रूरत हो, हमारी गवर्नमेंट आपके साथ खड़ी है, और हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नौजवानों को प्रमोट किया है। अलबत्ता सियासत से तो मैं दूर रहता हूँ इस वक्त, क्योंकि एक तालिब इल्म बकौल मेरे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के तलबा जो हैं वो सियासत में जो है वो आकर अपना मुस्तकबिल तबाह कर सकते हैं। तो बेहतर है कि इस वक्त आप समाजी कामों में हिस्सा लें, अपने इल्म फ़नून और हुनर की तरफ आप लोग बढ़ें और इल्म की शमा को रोशन कर दें। जब आप में इल्म मौजूद होगा, आप एक काबिल इंसान होंगे और आप समझ लें कि एक तालीम याफ्ता नौजवान होंगे, तो आपके लिए बड़े बड़े मैदान सैर करना और उनको फ़तह करना आसान होगा। और इस तरह आप फ़तह के झंडे मुख्तलिफ अपने फ़ील्ड में, अपने जो आपका मैदान है उसमें आप फ़तह के झंडे लहरा सकते हैं और मुल्क व कौम का नाम सरफ़ख्र से बुलंद कर सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल, मुल्क व कौम का नाम फ़ख्र से बुलंद कर सकते हैं और असद बिन आज़म इसकी एक ज़िंदा मिसाल हैं। इसके अलावा असद बिन आज़म के बारे में ये भी मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में बात सुनी गई कि इन्होंने कहा कि मैं बचपन में ही अल्लामा मोहम्मद इकबाल की शख्सियत से बेहद मुतासर था। तो मैं इनसे ये सवाल करना चाहूँगा कि मुस्तकबिल करीब में क्या ये शायरी का भी प्रोग्राम रखते हैं या सिर्फ नसर तक ही महदूद रहेंगे? देखिए, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह वो वाहिद शायर हैं कि जिनसे मुझे बहुत लगाव है, और इकबाल के अशार क्योंकि मेरे लिए मोटिवेशन का एक बेहतरीन ज़रिया रहे हैं
کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ اس کے علاوہ اقبال کا ایک اور بھی شعر مجھے بہت پسند ہے کہ نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کی گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ دور کا آپ دیکھیں تو اقبال کی شاعری کو پوری دنیا میں اس کے ترجمے کیے جاتے ہیں، اس کو پڑھا جاتا ہے، اور ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک ایسا شاعر جس نے اپنی شاعری سے دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دیا، اور یقیناً وہ ہمارے لیے آئیڈیل پرسنالٹی۔ میرے لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ، میں انہیں اپنا روحانیت سے جو رشتہ ہے ان سے وہ میں سمجھتا ہوں، اور میں دعا کو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی درجات بلند فرمائے۔ اچھا اسد بن اعظم، میرا سوال اپنی جگہ پہ جوں کا تو موجود ہے کہ کیا مستقبل قریب میں آپ بھی شاعری کرنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں؟ شاعری سے لگاؤ نہیں رہا، کیونکہ بدقسمتی سے ہمارے ہاں نصاب میں وہ نظمیں پڑھائی جا رہی ہیں جو کہا جاتا ہے کہ اس کا تعلق جو ہے وہ حقوق اللہ سے ہے یا روحانیت کے حوالے سے ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑا اچھا لفظ استعمال کرتے ہیں ہمارے اساتذہ اکثر کہ عشق حقیقی سے ہے، عشق مجازی سے نہیں ہے۔ تو مجھے جو اپنے نصاب میں نے جو نظمیں پڑھی ہیں بدقسمتی سے، وہ ساری عشق مجازی پر ہیں، عشق حقیقی پہ کوئی نہیں ہے۔ اسد بن اعظم، جس سپیڈ کے ساتھ اب ماشاءاللہ آپ ترقی کر رہے ہیں، ہماری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ بھی بتا دیں کہ شادی کب کر رہے ہیں اور کتنی شادیاں کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ یہ سوال میرے اکثر گھر والے پوچھتے ہیں، اور بلکہ مجھ سے زیادہ میرے گھر والوں کو بہت شوق ہے میری شادی کرانے کا۔ البتہ میں نے یہ کمٹمنٹ کی ہوئی ہے کہ جب تک میں منسٹر نہیں بن جاتا تب۔ اچھا، کہیں فواد چودھری کی سیٹ سنبھالنے کی نیت تو نہیں ہے آپ؟ جلدی تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے ٹارگٹس اچیو کرنے کے لیے ٹارگٹ سلیکٹ کرتے ہیں کہ یار میں نے اس منزل تک پہنچنا ہے۔ یہ زندگی کے تمام اصول ہیں، ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں، ہم اپنا مقصد بھول چکے ہیں۔ اصل مقصد اوروں کے کام آنا ہے، اصل مقصد انسانیت کی خدمت کرنا ہے، اپنے لوگوں کے کام آنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھ سے کوئی ایسا کام ہو جائے کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے اس دنیا میں اس مقصد کے لیے، تو وہ میرے لیے بہتر ہے۔ اور یہی میں کہوں گا اپنے نوجوانوں سے کہ ہمت کبھی مت ہاریں۔ آپ کے پاس بہت سے لوگ آپ کو ڈیگریڈ کریں گے، آپ کو نظر انداز کریں گے، آپ کی حوصلوں کو پست کریں گے، لیکن کبھی ہمت مت ہاریے، ڈٹ کر مقابلہ کریں حالات کا، اور یاد رکھیں کہ ڈٹ کر مقابلہ کرنے والے کبھی ناکام نہیں ہوتے، بلکہ ہمیشہ تاریخ گواہ ہے کہ انہی لوگوں نے تاریخ لکھی ہے اپنی کامیابیوں سے، اپنی اعلیٰ کارکردگی سے۔ تو لہٰذا اپنے وقت کو غنیمت جانیے اور ڈٹ کر حالات کا مقابلہ کریں، اپنے مشن پر ڈٹے رہیں، اور یہی ایک مسلمان اور مسلم نوجوان کا ہونے کا ایک اصل ثبوت ہے کہ وہ حالات سے اور مشکلات سے ڈرتا نہیں ہے، بلکہ اس کا ڈٹ کر مقابلہ کرتا ہے۔ جی بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آواز پاکستان اسی طرح سے پاکستان کے ٹیلنٹ کو، پاکستان کے مثبت چہرے کو نمایاں کرتا رہے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک کتاب بھی مجھے گفٹ کر رہے ہیں، تو کون سی کتاب گفٹ کریں؟ میں آپ کو وہ نشان حیدر گفٹ کروں گا کہ وطن سے محبت اور وطن پر اپنی جان نچھاور اور اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کرنے والا جذبہ جو ہے، وہ در حقیقت ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تو ہمارے جو بہادری، جرأت و شجاعت کی زندہ و جاوید داستانیں جن میں نشان حیدر جن لوگوں کو ملا، ان پہ میں نے کتاب لکھی، اور بڑی زبردست کتاب، آپ کو بہت مزہ آئے گا پڑھتے ہوئے کہ کس طرح انہوں نے جام شہادت نوش کیا اور وطن پر اپنی جانیں قربان کر ایک عظیم اور لازوال قربانی پیش کر ہمیشہ کے لیے امر ہو گئے۔ ہاں جی بالکل، میں اسد بن اعظم کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں اپنی ایک بہترین کتاب تحفے میں دی، اور میں آواز پاکستان کی جانب سے ان تمام شہداء کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے وطن کے ساتھ وفا نبھاتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ ناظرین، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلا تم ہیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ اسی کی زندہ مثال تھے اسد بن اعظم، جنہوں نے آج ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے نوجوانوں کو بہترین مشورے بھی دیے۔ یہ در حقیقت ہمارے پاکستان کا ایک مثبت چہرہ ہیں، اور ہمارا ایک اچھا شہری ہونے کے ناطے یہ فرض بنتا ہے کہ ہم پاکستان کے مثبت چہرے کو فروغ دیں تاکہ عالمی سطح پہ پاکستان کی مثبت نمائندگی ہو سکے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مبشر نذیر قریشی کو اجازت دیجیے، اور دیکھتے رہیں آواز پاکستان۔